आर्मी स्टाफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने कहा है। उन्होंने ये हदायत की है कि जंगी तैयारियां जो हैं वो बढ़ा दी जाएं। ये कोई मामूली जुमला नहीं है, ये अल्फाज का जो चुनाव है और उसका जो इंतखाब है ये भी अपने अंदर बहुत कुछ कह रहा है। और ज़ाहिर है लाइन ऑफ कंट्रोल पर जो सूरत हाल है और जिस तरीके से भारत की इश्तियाल अंगेजियों का तसलसल जो है वो ना सिर्फ ये कि बरकरार है बल्कि बढ़ता चला जा रहा है, और आज भी हमारी जो है वो एक शहादत जो है वो हुई है। देखना ये है कि इस सूरत हाल के अंदर जब इस तरह की बात हो तो अपने अंदर क्या माने लिए हुए होती है। दूसरी तरफ चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ये बात कह रहे हैं कि 5th जनरेशन वॉर और हाइब्रिड हथकंडे जो हैं उनको नाकाम बनाना है। वो ये बात कह रहे हैं कि इसके ज़रिए मुल्क के अंदर इंतशार फैलाने की कोशिश की जा रही है, अफवाज और पाकिस्तान के अवाम के दरमियान दूरी पैदा करने के लिए मामलात किए जा रहे हैं, और इसके साथ साथ वो ये बात भी कह रहे हैं कि एक ऐसी कैफियत पैदा की जा रही है जहाँ पे जो फ़ौज है उसके हवाले से बदगुमानी जो है वो पैदा की जाए, और ये 5th जनरेशन वॉर का सबसे अहम अंसर है। और जाहिर है कि अब हमें इस मैदान के अंदर एक बहुत बड़े चैलेंज का सामना है। एजाज अमान साहब, मैं ज़रा आपसे इसलिए पहले शुरू करना चाह रहा हूँ, ये फरमाइएगा कि ये जो आर्मी चीफ का कहना है ये बड़ा एक अहम बात है कि जंगी तैयारियाँ बढ़ा दी जाएं। आप इन ओहदों पर फाइज रहे हैं, अगर ये बात कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस में कही जाए तो इसका क्या मतलब लिया जाता है? थैंक यू वेरी मच नदीम भाई। देखिए, मैं समझता हूँ कि ये जो कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस होती है या फॉर्मेशन कमांडर्स कॉन्फ्रेंस, इसमें बहुत अहम जायजा लिया जाता है तमाम अंदरूनी और बैरूनी एनवायरनमेंट का, और जो थ्रेट असेसमेंट है वो की जाती है और वो प्रेजेंट किया जाता है तमाम सीनियर ऑफिसर्स के सामने, ताकि उससे कुछ नताइज अखज़ किए जाएं। अब जो कुछ अफगानिस्तान में हो रहा है, जिसकी निशानदेही आपने अपने इंट्रो में भी की है, बॉर्डर के ऊपर वायलेशन हो रही हैं, अफगानिस्तान के अंदर कुछ सैबोटाज हो रहा है, कुछ अटैक्स हो रहे हैं, और ये सारी चीज़ें इंडिकेट करती है पीस प्रोसेस को डीरेल करने के लिए, जो आप ट्वीट में भी जिक्र कर रहे हैं, जिसका DGISPR ने ट्वीट भी किया है। एक तरफ ये डेवलपमेंट है, दूसरी तरफ इंडिया के जो ईस्टर्न बॉर्डर है उसके ऊपर लाइन ऑफ कंट्रोल की वायलेशंस हैं, फिर इंडियन ऑक्यूपाइड कश्मीर में होने वाली एट्रोसिटीज़ हैं, चाइना और इंडिया के दरमियान जो बॉर्डर स्किमिशेस चल रही हैं, वो सिचुएशन है। तो इन सारों का जायजा लेने के बाद जो मौजूदा कमिटमेंट है आर्म्ड फोर्सेस की, उस तरफ से अटेंशन दूसरी तरफ से मबजूल कराना मकसूद है। उसकी दो वजूहात हैं बड़ी। एक बात है कि जो इस वक्त हालात चल रहे थे, बहुत हैवी रेंज हुई थी, तो रेंज के बाद अब जब मौसम बदलेगा तो इसे हम मिलिट्री लैंग्वेज में कैंपेनिंग सीजन कहते हैं, जिसमें आर्म्ड फोर्सेस की लार्ज स्केल एक्सरसाइजेस की जाती हैं ताकि बैटल वर्दीनेस को रीपॉलिश किया जाए, रिफर्बिश किया जाए, प्लान्स को एनालाइज करके वेट किया जाए। एक ये है। दूसरा, इस थ्रेट में जो प्रोबेबिलिटी है, अब यकीनन कोई इंटेलिजेंस इंफॉर्मेशन उनके पास होगी, तो ये कोविड की तरफ से, फ्लड रिलीफ ऑपरेशन की तरफ से तवज्जो हटाकर ऑपरेशनल रेडीनेस की तरफ ध्यान देने के लिए उन्होंने हुक्म दिया है। और अब यकीनन जाकर तमाम कोर कमांडर्स अपनी फॉर्मेशंस को हुक्म देंगे और वो विंटर एक्सरसाइजेस की सूरत में और अपनी जो बैटल ग्राउंड प्रिपरेशंस हैं उनको बेहतर करते हुए ऑपरेशनल रेडीनेस पे फोकस करेंगे, फ्लड्स को छोड़कर, और कोविड की जो सिचुएशन बेहतर हो रही है। मैं जनरल साहब आता हूं, आप इसमें खुर्शीद कसूरी साहब ये फरमाइएगा कि जाहिर है भारत ने जो लाइन ऑफ कंट्रोल पे सूरत हाल की हुई है, आप समझते हैं कि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को ये प्रिपेयर्डनेस का जो मैसेज है, तैयारी का जो मैसेज है, वो उन हालात को देखते हुए कहना पड़ा है? आप समझते हैं सीरियस थ्रेट है इंडिया की जानिब से? देखिए, जो हिंदुस्तान में खुद एक फीलिंग है, उसको ओपनली कहा तो नहीं जा रहा, लेकिन एक ये फीलिंग जरूर है वो शायद कोई छेड़छाड़ पाकिस्तान के बॉर्डर पे करेंगे अपनी खिफ़त मिटाने के लिए। अगर ये सच बात है तो इससे बड़ी बेवकूफ़ी होगी कोई नहीं। उसकी वजह यह है कि कोई नई बात तो नहीं,
پاکستان انڈیا کا جو ایل او سی، یہ کشمیر کا ایل او سی ہے، اس پہ تو گڑبڑ بڑی دیر سے ہو رہی ہے. نئی چیز بھارت کیا کر لے گا؟ جو چین دنیا کی دوسری سپر پاور سمجھا جا رہا ہے، اس کے بارے میں جب آپ بیان انڈین میڈیا میں دیکھتے ہیں، اور جس قسم کی ایمبیڈڈ جرنلسٹ جو ہیں جس قسم کا رنگ اس کو دیتے ہیں کہ اب چین کو پتہ چل گیا، چین جا کے ہندوستان نے بھارتی سورماؤں نے بڑی بڑی چوٹیوں پہ قبضہ کر لیا ہے. تو سیلف ڈیلوژن میں جس طرح بھارت پاکستان کی طرف سے تھا، اب مجھے لگ رہا ہے کہ اگر ان کو ہوش کے ناخن جلدی نہ لیے تو ان سے بڑا بلنڈر ہوگا. کیونکہ اگر آپ لیٹسٹ چائنیز جو ان کے تھنکرز ہیں یا ان کا گلوبل ٹائمز ہے، جو بھی ان کے میڈیا ہے، اس کو دیکھیں تو وہاں لینگویج سیریس بھی ہے. وہ اس قسم کے بیان بازی نہیں کرتے جیسے انڈیا میں ہو رہا ہے. بڑا کولڈ بلڈڈلی کہہ دیتے ہیں انڈیا بڑی ملک ہے، ہمارے بڑا ملک ہے، لیکن ہماری اتنی بڑی فوج ہے اور ہندوستان ملٹری ہمارا مقابلہ نہیں کر سکتا، لیکن اپنے لوگوں کو مسلیڈ کر رہا ہے. اس قسم کا تجزیہ تو وہ کر رہے ہیں، بڑا کوئی آگ نہیں لگا رہے، کولڈ ہارٹڈ قسم کا کول تجزیہ ہے. اگر ہندوستان نے غلطی کی تو اس کو منہ کی کھانی پڑے گی. اگر 1962 میں جب چین کی اشر و شیر نہیں تھا، آج اس کی طاقت ہے، تو میں تو حیران ہوں کہ مودی صاحب کو کیا ہو گیا ہے کہ جس قسم کے انہوں نے بیانات اپنے ایمبیڈڈ جرنلسٹ سے دلوائے ہیں کہ بھارتی سورماؤں نے قبضہ کر لیا ہے اور بڑی بات خوشی منائی گئی کہ جی چوٹیوں پہ، تو یہ تو ان کو گلے پڑ جائے گی. تو جو پاکستان کے آرمی چیف کا بیان ہے اس کو بالکل اس کانٹیکسٹ میں دیکھنا چاہیے کہ انڈیا سے غلطی ہو سکتی ہے، وہ چین کی طرف غلطی کر رہا ہے، آپ کی طرف کر سکتا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ویسے بھی مناسب ہے کہ جو پاکستان آرمی ہے، جو حالات ہیں، اب دیکھیں نا، پہلے کشمیر کی ایفیکٹولی 2 پارٹیز تھیں، پاکستان اور انڈیا. ہندوستان کی غلطیوں کے نتیجے میں آرٹیکل 370 کی ایبروگیشن، آرٹیکل 35، اور پھر یونین ٹیریٹریز میں 2 جو سے کنورٹ کیا گیا ہے. چائنا نے تو پہلے دن آبجیکٹ کیا تھا کہ یہ آپ ہماری ساورنٹی پہ اٹیک کریں. پہلے تو انہوں نے 370 پہ اٹیک کیا تھا، پھر انہوں نے اس کو ابالش کیا ہے. پھر انہوں نے کہا کہ ہماری ساورنٹی پہ اٹیک. اور جب سبرامنیم صاحب گئے ریسنٹلی وہاں کی جو فارن منسٹر ہیں چائنا کے، ان کو ملنے کے لیے، تو انہوں نے بالکل واضح کیا کہ ہماری ساورنٹی پہ آپ اٹیک کر رہے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ ان حالات میں ہندوستان جو سے غلطی ہو سکتی ہے، اور غلطی میں شاید وہ پہلے یہ سوچیں کہ ہزیمت مٹانے کے لیے پاکستان کی طرف چھیڑ چھاڑ کریں. میں قصوری صاحب آتا ہوں. اچھا، اس میں قصوری صاحب میں آتا ہوں. جی، جتنی بڑی فوج نہیں ہے، نہ ہماری اکانومی اتنی بڑی ہے. ٹھیک ہے جنرل صاحب، یہ فرمائیے گا کہ جب یہ بات 5th جنریشن وار اور ہائیبرڈ کی جا رہی ہے، اور قصوری صاحب نے جو بات کی ہے وہ ظاہر ہے کہ اس کے اندر یہ چیز جو ہے یہ آتی ہے کہ غلطی ہو سکتی ہے. میڈیا جس طریقے سے کر رہا ہے وہ تو ایسے لگتا ہے کہ جیسے جنگ جو ہے وہ کوئی بالی ووڈ کی مووی کا کوئی سین ہے یا کوئی اس طرح کی صورتحال ہے. تو یہ ہمارے لیے کتنا چیلنجنگ آسپیکٹ ہے یہ جو 5th جنریشن اور ہائیبرڈ ہتھ کنڈے ہیں. تھینک یو ندیم. بالکل قصوری صاحب درست فرما رہے ہیں کہ جس ڈس ایلیوژن کا وہ شکار ہیں، جو ان کا ایٹیٹیوڈ ہے اس وقت، کسی بھی مس کیلکولیشن یا ارریشنل سٹیپ کو رول آؤٹ نہیں کیا جا سکتا کمپلیٹلی، لیکن اس کے امکانات یقیناً بہت کم ہیں، کیونکہ وہ ہزیمت اٹھا کے چائنا کے ہاتھوں پروپیگنڈا سے اس زخم کو کچھ مندمل تو کر سکتے ہیں، لیکن پاکستان کے خلاف کوئی بڑا مس ایڈوینچر کرنا ان کے لیے فیٹل مسٹیک ہوگی، کیونکہ ان کی فورسز اس وقت اس بات کی متحمل نہیں ہو سکتی کہ وہ کشمیر کے اندر بھی لوگوں کو سپریس کریں، چائنیز بارڈر کو بھی وہ خالی نہ کر سکیں، وہاں بھی فورسز کو ری انفورس کریں، اور پھر پاکستان کے ساتھ کسی مس ایڈوینچر کو وہ خود مول لے لیں. اتنی بڑی حماقت وہ کریں گے نہیں. بہرحال رول آؤٹ نہیں کیا جا سکتا، اس لیے آپریشنل پریپیئرڈنس جو ہے وہ ضروری ہے، اور میرے خیال میں یہی چیف آف آرمی سٹاف کا میسج تھا اپنی کورس کو. اب رہی ہائیبرڈ وار یا انفارمیشن وارفیئر یا پروپیگنڈا وارفیئر، جو سارا
ایک نظام ہے، اس میں پاکستان آرمی کے اگر آپ دیکھیں تو پچھلے 4-5 ماہ میں مسلسل سینئر آرمی ریٹائرڈ آفیسرز کو کسی نہ کسی طریقے سے کرپشن کے سکینڈلز میں الجھا کر ان کی